डाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। आज की सबसे बड़ी खबर कि जनरल सैयद आसिम मुनीर आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान, उनको फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है और अब वो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर है और उनको ये तरक्की उनकी खिदमत के एतराफ़ में जो बेहतरीन क़यादत का, जो बेहतरीन अस्करी सलाहियत का मुजाहरा किया है तमाम अफवाज पाकिस्तान ने, ख़ास तौर पर आर्मी चीफ जो कि अब फील्ड मार्शल हैं सैयद आसिम मुनीर, उनकी खिदमत के एतराफ़ में और जो दुश्मन को नाकों चने चबवाए हैं, पूरी कौम की तरफ से ये खिराज तहसीन है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को और पूरी कौम की तरफ से ये एतराफ़ है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अस्करी सलाहियत का, उनकी जहानत का, उनकी महारत का और सबसे बढ़ के कौम को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के हवाले से खिराज तहसीन है। ये आज जो फ़ैसला किया गया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी काबीना की तरफ से किया गया, सदर को बाकायदा इस बात से आगाह किया गया, इस मामले पर पूरी कौम की जानिब से, चीफ और ख़लीदा की जानिब से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को और पूरी कौम को मुबारकबाद। इसी बारे में सबसे पहले बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है राना सनाउल्लाह खान साहब जो कि वज़ीर आज़म के मुशीर भी हैं बराए सियासी उमूर और PMLN के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पर। आज वफाकी काबीना ने जो फ़ैसला किया है जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल का ओहदा, उस पर तरक्की देने का, ये सोच किसकी थी कि जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दी जाए? देखें, इसमें सोच तो पूरी कौम की थी, पूरी कौम की है। पूरी कौम ने जो है वो इस मार्के को जो पिछले दिनों जो है वो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हुआ है और उसमें जो कामयाबी मिली है, उसमें जो इज़्ज़त मिली है और उसमें जिस तरह से 1971 के बाद और ख़ास तौर पे पिछले 10-15 साल से जिस तरह से मोदी बिहेव कर रहा था, इंडिया बिहेव कर रहा था पाकिस्तान को एक झैली रियासत के तौर पे, और जिस किस्म की सूरत हाल थी उससे पाकिस्तान को जो एक इज़्ज़त और जो मकाम मिला है, तो उसमें सभी का जो है वो तमाम सेगमेंट ऑफ सोसाइटी जो है पाकिस्तान के, उसमें आप हुकूमत ले लें, उसमें डिप्लोमेटिक महाज ले लें, उसमें आप मीडिया ले लें, उसमें हमारा सोशल मीडिया के जो हमारे एक्टिविस्ट हैं उनको ले लें, उसमें अफवाज पाकिस्तान के एक सिपाही से लेके जो है वो सिपा सलार तक और इसी तरह से एयर फोर्स, नेवी, यानी सभी का जो है वो एक अपना एक रोल है। लेकिन इस सारे मामले में जो रूह रवां थे वो जनरल आसिम मुनीर साहब ही थे। इस बात का एहसास जिन लोगों ने जो थोड़ा क्लोज़ थे इन सारे मामलात के, जब ये चल रहे थे, उन्हें को हम कोई ज़्यादा बेहतर पता होगा, हमें उसका अंदाज़ा ज़्यादा होगा, लेकिन सोच सभी की थी कि इसके रूह रवां जो है वो जनरल आसिम मुनीर हैं, तो इसलिए ये उनका हक बनता था उनको एक्नॉलेज करना जो है इस इज़्ज़त और इस जो है वो कामयाबी को जो है वो वेलकम करने और इस कामयाबी को ओन करने के, सेलिब्रेट करने के मुतरादिफ है। तो मैं समझता हूँ कि ये वो सोच थी जो पूरी कौम की थी, जिसे वज़ीर आज़म ने, हुकूमत ने, काबीना ने, प्रेसिडेंट साहब ने जो है वो वेल असेस किया और उसके ऊपर रिस्पॉन्ड किया। राना साहब, ये बात आपने बिल्कुल दुरुस्त की है कि पूरी कौम की तरफ से ये सोच थी और पूरी कौम के ख़ास तौर पे 22 अप्रैल से लेकर 10 मई और 10 मई तो खुसूसी तौर पे, ख़ास तौर पे जो 10 मई के बाद से अफवाज पाकिस्तान के लिए और ख़ास तौर पे पाक फ़ौज के लिए, आर्मी चीफ़ के लिए जो कि अब फील्ड मार्शल है, उनके लिए जो जज्बात थे वो खिराज तहसीन से भी बढ़ के हैं। उसमें अक़ीदत भी है, उसमें महब्बत भी है, उसमें निछावर होने का जज्बा भी है, सबसे बढ़ के उसमें पाकिस्तानियत का जज्बा है। लेकिन फिर भी इसके बावजूद पूरी कौम की ये सोच थी, पूरी कौम की ये जज्बात थे, इसको एक फ़ैसले में ढालने की सोच वो किसकी थी, हुकूमत में से, मुस्लिम लीग नून में से? देखें, बुनियादी तौर पे तो ये सोच जो मैंने जिस तरह से कहा कि पूरी कौम की थी, इसे महसूस आप मेरा ख्याल है कि
ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ होगा कि इसको एक्नॉलेज या इसको महसूस किसने किया, तो वो यकीनन वज़ीर आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ, क्योंकि ये जब महसूस किया गया, जब इसको एक्नॉलेज किया गया, तो बहरहाल फिर फैसला तो उन्हीं के हाथ में था। तो बहरहाल ये सोच कौम की थी, इसे एक्नॉलेज जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान और पार्टी कायद ने किया। उसके बाद उन्होंने प्रेसिडेंट को एतमाद में लिया, कैबिनेट को एतमाद में लिया और इस तरह से ये फैसला इम्प्लीमेंट हो गया। और फेडरल कैबिनेट में जहां पर आज ये बहुत काबिल तहसीन ये इकदाम किया गया है, ये फैसला लिया गया है, उस कैबिनेट में आज भी उस सेशन में भी आज आप शामिल थे, तो इस फैसले के होते के वक्त काबीना के जज्बात क्या थे, उनके तासुरात क्या थे? देखें, ये जज्बात, ये माहौल, ये खुशी तो अगर मैं कहूँ कि आज थी, ऐसा तो नहीं है। ये खुशी तो 6-7 मई को जो मिली, जब ये सारी चीज़ें मालूम हुई कि किस तरह से हमने जो है वो जारे दुश्मन को, जो हमें मिसालें देता था फ़लस्तीन की, गज़ा की, और ख़ुद को वो बैठाए हुए था इसराइल की जगह के ऊपर, यानी हमारा वो हाल करने का सोच रहा था। तो जब ये 6-7 मई को ये पहला मार्का हुआ है, तो ये माहौल तो खैर उस वक्त से ही है और बिल्कुल ऐसा ही था। खुशी थी, अज़म था, जोश था, बलबला था, एहसास इज़्ज़त था, एहसास अगर बर्तरी का लफ्ज़ भी रेलेवेंट बनता है तो बहरहाल हम तो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं, कोई बर्तरी का जो है वो नहीं जता रहे। हमने जस्ट थैंपिंग नहीं की बल्कि सर को झुकाया है। बेशक। तो बहरहाल ये अल्लाह ताला के शुक्र और अल्लाह ताला के बेपाया करम के आगे सरनगू होने के जज्बात थे। और राना साहब, बहुत काबिल फ़ख्र है, बहुत काबिल एहतराम है कि जनरल सैयद आसिम मुनीर को ये फील्ड मार्शल का ओहदा अब दिया गया है। एजाज़ी है, सेरेमोनियल है, ये ओहदा पाकिस्तान की तारीख़ में दूसरी बार दिया गया है। कितने अरसे के लिए होता है वैसे ये ओहदा? ताहयात है क्या ये? नहीं, ये एक एजाज़ है, यानी जिस तरह से आप किसी को कोई निशान इम्तियाज़ देते हैं, अपना तगमा शुजात देते हैं या प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस देते हैं, तो ये तो कोई इसमें कोई रिटायरमेंट वाली या मुद्दत वाली बात नहीं होती। ये तो एक स्पेसिफिक कौमी खिदमत की बुनियाद के ऊपर आप किसी को एजाज़ देते हैं, और वो एजाज़ जो है वो एक इज़्ज़त होती है, एक एहतराम होता है, और वो उस बंदे के साथ उसकी ज़िंदगी में भी रहता है, उसके बाद भी रहता है। राना साहब, इससे पहले आप बता चुके हैं कि ये जो कौम की सोच थी, इसको फ़ैसले में ढालने में नवाज शरीफ का भी किरदार था, लेकिन उनका रद्द-ए-अमल क्या था जब उनसे ये फ़ैसला शेयर किया गया, या इस फ़ैसले को लेने में उनका कितना किरदार था, या उनका रद्द-ए-अमल क्या था कि जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल का ओहदा जो है वो तफवीज़ किया जा रहा है, उनको ये एहसास दिया जा रहा है? उनका रद्द-ए-अमल वही है जो हुकूमत का रद्द-ए-अमल है। मैंने आपको पहले भी कहा है कि क्योंकि PMLN की गवर्नमेंट है और वज़ीर आज़म तमाम बुनियादी फ़ैसलों पे, वह वो कोई भी हो, तो उसके ऊपर वो पार्टी कायद को एतमाद में लेते हैं, तो वो उन फैसलों से मुतफ़िक होते हैं। लेकिन उनकी अनाउंसमेंट जो है उसका प्रॉपर तरीका तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान या कैबिनेट ही है। क्योंकि राना साहब, इस वक्त अमूमी तौर पे ये बहस हो रही है, फैसल वाडा की आप मिसाल ले लें, उन्होंने अभी हाल ही में बयान दिया कि इस सारे एपिसोड में बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान जो कुछ भी हुआ और पाकिस्तान ने जिस तरह से शिकस्त फाश दी इंडिया को, तो फैसल वाडा ने कहा कि जी नवाज शरीफ की खामोशी मुजरिमाना है, और साथ ही उन्होंने जो ताना दे दिया चीफ मिनिस्टर पंजाब को, टिकटॉक चीफ मिनिस्टर कह दिया उन्होंने। व्हाट वुड यू से अबाउट दैट? देखें, फैसल वाडा साहब जो है वो मैं समझता हूँ कि इस किस्म के जज्बात का इजहार कर सकते हैं, क्योंकि उनके साथ ज़्यादती है, और मैं तो उनका सिफारशी हूँ, मैं उनका रिकमेंडी हूँ, और मैं समझता हूँ कि उनकी हक़रसी होनी चाहिए। तो अगर वो इन जज्बात का इजहार करते हैं, नाराज़गी का इजहार करते हैं, तो मेरे ख्याल में तो बनती है। आप कह रहे हैं कि उनकी दादरसी होनी चाहिए, लेकिन फैसल वाडा तो कह रहे हैं कि नवाज शरीफ की खामोशी मुजरिमाना है,
मुजरिमाना सर? फिर देखें, वो फिर जहाँ पे उनको मौका मिलेगा वहाँ पे वो बात करेंगे। हमें उनकी आला सलाहियतों को एक्नॉलेज करना चाहिए, उसके मुताबिक उनको मकाम देना चाहिए। हमने बिल्कुल उनको लिफ्ट नहीं करवाई, तो फिर अगर हमने नहीं करवाई तो फिर उनको इतनी तो आप कंसेशन दें ना कि फिर वो जो कहना चाहें वो कह सकें। थोड़ा सा मैं ज़रा सियासत पे बात करना चाहूँगी, उसके बाद पाक भारत मामलात पे कुछ और भी सवालात हैं आपसे। लेकिन तहरीक अदम एतमाद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बावजूद इसके कि कन्फ्यूज्ड है, डिवाइडेड है, स्पीकर कुछ और कहते हैं, उनके साबिका स्पीकर असद कैसर वो कहते हैं जी मौजूदा स्पीकर एंड प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के खिलाफ अदम एतमाद लाई जाएगी। बावजूद इसके कि उनके चेयरमैन बैरिस्टर गौहर इसको डिनाई कर चुके हैं, लेकिन PTI में ये बात डेवलप हो रही है। तो क्या माहौल है सियासत करने का, या माहौल है तहरीक अदम एतमाद लाने का, या कामयाब हो सकती है क्या वज़ीर आज़म के खिलाफ? ये सियासत का वक्त भी नहीं है और ये आएगी भी नहीं। मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि ये नहीं आएगी। अच्छा, आप कह रहे हैं कि नहीं आएगी, कामयाब नहीं होगी। इसकी वजह क्योंकि कुछ PMLN के लोगों से ऑन द रिकॉर्ड प्रोग्राम में ही मेरी बात हुई, तो उनका ये कहना था, सीनियर लोग हैं PMLN के, उनका ये कहना था कि अभी जो हाल ही में जिस तरह से जंग जीतने में किरदार है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का और इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो उनके ताल्लुकात हैं, दे आर एट अ न्यू हाई। तो क्या इस वजह से आप भी कॉन्फिडेंट हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज के खिलाफ ना आ सकती है अदम एतमाद की तहरीक, नाकामयाब हो सकती है, या कोई और भी वजूहात हैं? नहीं, बिल्कुल डेफिनेट नहीं आएगी। अच्छा, ठीक है। और वजूहात इसमें आप समझते हैं कि यही हैं वजूहात? कुछ दोनों वजूहात हैं। एक तो ये है कि कामयाबी के चांसेस दूर दूर तक नहीं है, और दूसरा ये है कि अगर वो ये काम करेंगे तो उनके अपने नंबर जो है ना वो फिर जो एक यानी अपना भरम बना हुआ है वो ख़त्म हो जाएगा, उनके अपने नंबर शॉर्ट हो जाएंगे। राइट, इंटरेस्टिंग। नाउ बैक टू इंडिया पाकिस्तान की टॉक, जो मैंने कहा था कि इसमें मजीद सवालात करने हैं मुझे आपसे। जो हालात हैं इस वक्त, जो सूरत हाल है, क्या आपको कोई इम्कान, कोई पॉसिबिलिटी नज़र आती है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कोई मुज़ाकरात शुरू हो सकें? मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि मुज़ाकरात तो हो रहे हैं। अच्छा, लेकिन देखना ये है कि कब तक ये अपना ऑफ द रिकॉर्ड, या जिसको आप कहते हैं बैक चैनल से जो है वो होंगे, और कब इनको जो है वो सामने लाया जाएगा। उसके लिए जो मोदी हुकूमत है उसे काफ़ी तनकीद का सामना है, तो इसलिए उनके लिए बड़ा मुश्किल है कि इस वक्त वो एक्नॉलेज करें इस चीज़ को और हमारे साथ जो है वो टेबल पे बैठें। लेकिन बैक चैनल पे मुज़ाकरात या बात हो रही है। सर ये बहुत बड़ी खबर दे रहे हैं आप कि भारत के साथ बैक चैनल पे मुज़ाकरात हो रहे हैं। एक तो वो है जो DGMOs के साथ हो रहे हैं, वो तो सबको मालूम है, लेकिन आप कह रहे हैं कि बैक चैनल ऑफ द रिकॉर्ड चल रहे हैं। मोदी सरकार एडमिट नहीं करेगी क्योंकि ऑब्वियस है कि उनकी जो सिचुएशन है, जो शिकस्त उनको मिली है, लेकिन आप बहुत बड़ी खबर दे रहे हैं कि भारत के साथ मुज़ाकरात बैक चैनल पे इसका आगाज़ हो चुका है। तो सर ये कब से इसका आगाज़ हुआ है? क्या 10 मई के बाद से इसका आगाज़ हुआ है? कहाँ हो रहे हैं? किसी न्यूट्रल मकाम पे हो रहे हैं? टेलीफोनिक हो रहे हैं कन्वर्सेशन, इन पर्सन कन्वर्सेशन हो रही है? एजेंडा क्या है इन मुज़ाकरात का? किन इश्यूज़ पे बात हो रही है सर? बहरहाल इसका एक तो लेवल जो ओपन है वो तो DGMO का लेवल है, उसके ऊपर तो खबर भी दी जा रही है, बताया भी जा रहा है जी। और बाकी जो लेवल है उसमें हमारे दोस्त ममालिक भी हैं, बाकी लोग भी हैं, वो तो उस लेवल पे चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़ रही हैं। और सर ये कब से हो रहे हैं? क्या 10 मई के बाद से खुसूसन शुरू हुए हैं, या उससे पहले कहीं एंगेजमेंट हो रही थी, या ये जो बैक चैनल ट्रैक 2 जिनको आप कह रहे हैं, आई एम श्योर कि दिस इज़ ट्रैक 2, क्योंकि ट्रैक 1 तो वो है जो DGMOs की और बाकी सूरत हाल पे हो रहा है, तो ट्रैक 2 आप कह रहे हैं बैक चैनल, ये डिप्लोमेसी चल रही है, मुज़ाकरात चल रहे हैं भारत से, कब से शुरू हुए हैं? 10 मई के बाद से खुसूसन? देखें, इन चीज़ों की कामयाबी के लिए जो है वो मामले को जो है वो एक महदूद
لیول پہ رکھنا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے. تو اس لیے اس کی ڈیٹیلز میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے ہی یہ چیزیں جو ہیں وہ اس قابل ہوں گی کہ ان کو عوامی سطح پہ سامنے لایا جائے تو انشاءاللہ ہر چیز سامنے آ جائے گی. اور یہ فرمائیے کہ کیا یہ پولیٹیکل لیول پہ ہو رہے ہیں یا ڈپلومیٹک لیول پہ ہو رہے ہیں ڈی جی ایم اوز کی گفتگو سے ہٹ کے؟ نہیں ہوا تو خیر اس وقت سے ہی ہے، بلکہ پاکستان تو خیر آپ کے علم میں ہے کہ پہلگام کے واقعے کے بعد سے پاکستان جو ہے وہ انڈائریکٹلی جو ہے وہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی دیکھیں نا، یعنی دونوں ممالک کے سفیر تو موجود ہیں نا، ہمارے بھی وہاں پہ ہیں، ان کے بھی یہاں پہ ہیں. تو ہم نے تو پہلے سے ان کو انگیج کیا ہوا تھا کہ جناب یہ آپ جو الزام تراشی کر رہے ہیں یہ غلط ہے. ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو، آپ کو ہر قسم کی یقین دہانی اور آپ کو جو ہے وہ اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہم اس کو فیس کرنے کو تیار ہیں کہ اس واقعے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. تو وہ انڈیا نے خیر اس میں ان کا تکبر تھا، ان کا غرور تھا کہ انہوں نے ہماری ایک نہیں سنی، کسی بات کا جواب ہی نہیں دیا اور اس کے بعد حملہ آور ہو گئے. تو اس کے بعد یہ چیزیں جو ہیں یہ آپس میں جو ہے وہ چل رہی ہیں اور انشاءاللہ تعالی جس طرح سے آپ نے کہا اس کا بہت اچھا نتیجہ سامنے آئے گا جو کہ دونوں ملکوں کے لیے اچھا ہوگا. ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ ان مذاکرات کا جلد مثبت نتیجہ بھی نکل کے سامنے آئے گا. تو یہ ڈی جی ایم اوز کی گفتگو سے ہٹ کے ڈپلومیٹک لیول پہ ہو رہے ہیں یا پولیٹیکل لیول پہ ہو رہے ہیں؟ جی یہ ڈپلومیٹک اور ملٹری لیول پہ جس طرح سے میں نے ڈی جی ایم اوز کی بات کی ہے اور ڈپلومیٹک لیول پہ جو ہے یہ بات ہو رہی ہے. بہت بہت شکریہ. رانا ثناء اللہ خان صاحب پی ایم ایل این کے سینئر مرکزی سرکرما اور وزیر اعظم کے مشیر ہیں، فیڈرل کیبنٹ کا حصہ ہیں. بتا رہے تھے کہ آج فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کا جو عہدہ دیا گیا ہے، جو یہ ترقی دی گئی ہے، اس کے پیچھے سوچ کس کی تھی اور اس کے پیچھے پوری قوم کا خراج تحسین موجود ہے. لیکن سب سے بڑی خبر جو وہ دے رہے تھے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان مذاکرات کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. ٹریک 2 مذاکرات ہیں، بیک چینل مذاکرات ہو رہے ہیں اور 10 مئی سے ہی ان کا آغاز ہو چکا ہے. دوست ممالک ان مذاکرات میں شامل ہیں اور مذاکرات کا رانا ثناء اللہ خان صاحب پوری ذمہ داری کے ساتھ، جو کہ وزیر اعظم کے رائٹ ہینڈ مین ہیں ایک طرح سے اور کابینہ کے سینئر ممبر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ان مذاکرات کا پاکستان اور بھارت کے درمیان ان کا مثبت نتیجہ جلد سامنے آ جائے گا. ڈپلومیٹک لیول پہ فی الحال یہ مذاکرات چل رہے ہیں. بہت بڑی خبر ہے رانا ثناء اللہ خان جو پروگرام میں آج دے رہے تھے. یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اسی مدعے کے حوالے سے کچھ مزید گفتگو کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دے دی گئی ہے. ان کو یہ اعزاز قوم کی طرف سے خراج تحسین اور ان کے خدمات کے اعتراف میں دیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اب سے تھوڑی دیر پہلے رانا ثناء اللہ خان صاحب پروگرام میں موجود تھے. بڑی خبر انہوں نے دی کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان مذاکرات شروع ہو چکے ہیں. بیک ڈور مذاکرات ہیں، بیک چینل مذاکرات ہیں. ٹریک 2 ڈپلومیسی اس وقت کام کر رہی ہے بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان. رانا ثناء اللہ خان کا کہنا تھا کہ مودی سرکار اس کو ایڈمٹ نہیں کرے گی بیکاز فار آبویس ریزنز، لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ توقع ہے کہ ان مذاکرات کا ایک پازیٹیو آؤٹ کم جلد ہی نکل آئے گا. اسی حوالے سے گفتگو کو، سوال جواب کو مزید آگے بڑھاتے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سرکردہ رہنما ہیں سید علی بخاری صاحب اور حفیظ اللہ نیازی صاحب سینئر صحافی ہیں اور تجزیہ کار ہیں. دو چیزوں پر آپ کا کمنٹ چاہیے سید علی بخاری مجھے. ایک تو جنرل سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دے دی گئی ہے. ہاؤ ڈز پی ٹی آئی فیل اباؤٹ دیٹ؟ نمبر 1، کیا مبارکباد آپ لوگ ڈیفینیٹلی آپ لوگ مبارکباد تو اس پہ دیں گے ہی. دوسرا، رانا ثناء اللہ نے ابھی کہا کہ پاکستان بھارت کے درمیان مذاکرات شروع ہو چکے ہیں بیک چینل. بہت بڑی خبر ہے، کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. دیکھیں علیدہ، سب سے پہلے تو پوری قوم کو مبارکباد ہے جنگ جیتنے پہ. آفٹر اے لانگ ٹائم ہم نے انفیکٹ پڑھا 1965 اینڈ آنورڈ، اور ہم لوگ اس ٹائم یونیورسٹیز میں تھے مے بی جب 1999 کی لاسٹلی کارگل ایشو ہوا. اینڈ وی ور میچور اینڈ وی ور ان دا فیلڈ جب 2019 میں انہوں نے اٹیک کیا اور ان کو منہ کی کھانی پڑی. پر اس دفعہ اس سے 2 اسٹیپ آگے چلے گئے آپ. اور الحمدللہ ہماری فوج نے، ہماری ایئر فورس نے، ہماری نیوی نے اینڈ ہمارے لوگوں نے، ہمارے جرنلسٹ نے، ہمارے وکلاء نے، یہ 2 جرنلسٹ اور وکلاء کا نام میں ضرور لینا چاہتا ہوں کیونکہ پبلک کے ساتھ ڈیلنگ ان کی بہت زیادہ ہوتی ہے.
اور اس کے علاوہ جو ہے پوری کمیونٹی نے جس طرح کھڑے ہو کے اپنی قوم، اپنے ملک اور اپنے ملک کی سوورینٹی کے لیے سٹینڈ لیا ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اور اس کو DGISPR نے اکنالج کیا خود، اور انہوں نے اس کے اندر پورے ملک، پوری قوم، پوری پولیٹیکل پارٹیز کو اس کا اپریسیشن بھی دی، اور ان کو اس کا کو فوج کے پیچھے کھڑے ہونے کی بات کی. سیم جب میں خان صاحب سے ملا تو ان کا بھی یہی ویو تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم ملک کے لیے ہر ایک انچ کے لیے وی ول اسٹینڈ ود آرمی، ایئر فورس، نیوی، اور خراج تحسین اسپیشلی ایئر فورس کو بھی، جنہوں نے دیکھیں آج کل کی ماڈرن وارز میں میری اسپیشلٹی نہیں ہے یہ، بٹ ایون اندر اتنا میں جانتا ہوں کہ ایئر فورس جس ملک کی اسٹرانگ ہوتی ہے، جس کا ایئر پہ کنٹرول ہوتا ہے، اس کا پورے بٹ میرا سوال تھا کہ فیلڈ مارشل کے عہدے پر جو ترقی دی گئی ہے. میں ادھر آ رہا ہوں جی. اب بات یہ ہے کہ جو بھی سپہ سالار ہیں اور جو بھی ایئر فورس کے چیف ہیں، نیوی کے چیف ہیں، ان کو اپریسیشن تو ساری طرف سے مل رہی ہے. آپ نے یہ بھی دیکھ لیا، اس کے اندر کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ انہوں نے ایک وار کنٹیسٹ کی، انہوں نے وار کو لیڈ کیا، اور ہماری ساری جو پارٹیز ہیں پولیٹیکل، ہمارے ساری قوم جو ہے اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. ہماری فوج ہے نا، ہمارے لیڈرز ہیں، ہمارے پولیٹیشینز ہیں، ہمارے جرنلسٹ ہیں، ہمارے وکلاء ہیں، ہمارے حکومت نے بالکل درست فیصلہ لیا ہے سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر یہ ترقی کوشچن دی. لاتا ہے. دیکھیں حکومت کے اوپر جب آپ مجھ سے بات کریں گی نا، تو میں تو ان کو الٹیمیٹلی فارم 47 کی حکومت ہی کہوں گا، اور میں ایک لاجیکل بات کر رہا ہوں، کوئی لاجیکل بات کر رہا ہوں. اس سوال پر بھی آپ یہ بات کر رہے ہیں؟ وہ سوال علیحدہ ہے. اگر آپ دیکھیں گورنمنٹ کیا حکومت نے فیلڈ مارشل کا عہدہ دینے کا فیصلہ درست کیا ہے یا غلط کیا ہے؟ دو چیزوں کو مکس اپ کر نہیں، دو چیزیں نہیں، ایک ہی میں نے ایک چیز آپ کو پہلے سوال ہے فیلڈ مارشل کا اعزاز. دیکھیں آپ کو میں نے حکومت نے درست فیصلہ کیا. میں نے کیٹیگریکلی ایک چیز بتا دی آپ کو کہ فوج کے ساتھ ان کے جو جنگ لڑی، جو ان کے ٹاپ لیڈرشپ تھی، ساری قوم، عوام، پولیٹیکل پارٹی فیلڈ مارشل کا جو اعزاز سید عاصم منیر کو ملا ہے، درست ملا ہے. آپ جو کہہ رہی ہیں، جو چیز آپ اسپیسیفکلی پوچھیں گورنمنٹ کے حوالے سے، فیلڈ مارشل کا جو اعزاز سید عاصم منیر کو ملا ہے، درست ملا ہے. آپ دو چیزوں پہ نہیں، میں دو چیزوں کو یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ملا درست. نہیں، ایسی بات نہیں، ایسی بات بالکل بھی نہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ درست ملا ہے. نہیں کہی، آپ یہ کہہ سکتی ہیں، لیکن جب آپ کہتی ہیں کیبنٹ، جب آپ کہتے ہیں کیبنٹ کو، نہیں، میرا سوال صرف نہیں، ایک منٹ، میرا سوال سن لیجیے، دوبارہ سن لیجیے. میں نے آپ کا سوال انڈرسٹینڈ کیا. 5ویں 6ٹھی دفعہ سن لیجیے. فیلڈ مارشل کا جو اعزاز ملا ہے سید عاصم منیر کو، درست ملا ہے؟ دیکھیں فیلڈ مارشل تو انہوں نے جنگ لڑی، انہوں نے جنگ جیتی. فیلڈ مارشل ایوب خان نے جنگ جیتی تھی، اینڈ ہی از فیلڈ مارشل، ہی واز، اور ہی از فیلڈ مارشل. اس پہ تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے، دوسری شک کی بات نہیں ہے. آپ جب مجھے گورنمنٹ کا کہتی ہیں، ٹھیک ہے، تو میرے تو گورنمنٹ کے اوپر ریزرویشنز ہیں، اس کا پاک فوج سے کوئی تعلق نہیں. مینڈیٹڈ نہیں ہے اس کے اوپر، ہاں obviously this is یہ my حکومت question. مینڈیٹڈ نہیں ہے یہ اعزاز دینے کے لیے، بٹ لیکن قوم کی طرف سے اعزاز ہے، بالکل ہے اعزاز، اس میں تو کوئی دوسری رائے اور نہیں. دوسرے سوال پہ کمنٹ کر دیجیے گا. رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان بھارت کے درمیان مذاکرات شروع ہو چکے ہیں. دیکھیں یریدا، مذاکرات جب شروع ہوتے ہیں ملک ٹو ملک وہ چھپے نہیں ہوتے. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، اگر ڈونلڈ ٹرمپ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ میں نے سیز فائر کروا دیا، اگر آپ کا ایرانی فارن منسٹر جاتا ہے، اگر ٹرکش یا ہمارے پاس آتے ہیں، یا اور دنیا کی طاقتیں اس کے اندر انوالو ہوتی ہیں، یا اسرائیل ہمارے اگینسٹ کھڑا ہوتا ہے اور انڈیا میں جا کے ہمارے وار کے اندر آتا ہے، تو یہ چیزیں چھپی تو نہیں رہتی نا. یہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، کامن آدمی کو بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے. سو دا ایشو یہ ہے کہ اگر یہ ہم رانا ثناء اللہ صاحب نے، میں بھی وہ گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں، ان کے پاس زیادہ نیوز ہوگی، میرے پاس نیوز تو نہیں ہے، میں تو پریزمپشن آف ٹروتھ کے اوپر بیس پہ بات کر رہا ہوں. ایشو یہ ہے کہ جب آپ گفتگو کریں گے تو گفتگو کسی نہ کسی طرح آپ ڈیزگنیشن ہولڈرز کریں گے نا. آپ کے فارن منسٹر کرے گا، فارن سیکٹری کرے گا، انہوں نے بتایا ہے کہ ڈپلومیٹک لیول پہ ڈپلومیٹک لیول پہ ہوگی، آپ کا امبیسڈر کرے گا، آپ کے جیسے ایم اوز کی گفتگو ہوئی تو سب کو پتہ ہے. سو یہ چیز اگر کہہ دیں جی کہ بہت اچھی بات ہے گفتگو ہونا، اگر ہمارے کور ایشوز ہیں وہ حل ہوتے ہیں ڈائلاگ سے، اس سے اچھی بات نہیں ہے. پاکستان کا ڈے فرسٹ سے یہ سٹانس رہا ہے. ایون قائد اعظم محمد علی جناح نے جب ہم 1947 کے بعد دیکھیں آپ اور آج تک آپ لے کر آئیں تو آپ کو یہی چیز نظر. رائٹ ناؤ پلیز الاؤ می کہ میں حفیظ اور نیازی کی طرف جاؤں. نیازی صاحب آپ کس طرح سے کمنٹ کریں گے جو سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کا عہدہ دیا گیا ہے؟ اس پہ ذرا کمنٹ فرمائیے گا، آپ کے تاثرات، آپ کے جذبات کیا ہیں. اور دوسرا کوئکلی، رانا ثناء اللہ خان نے ابھی کچھ دیر پہلے میرے پروگرام میں دی یہ سب سے بڑی خبر کہ پاکستان بھارت کے درمیان بیک ڈور بیک چینل مذاکرات شروع ہو چکے ہیں. فریدہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے کچھ چند مہینے پہلے کالم لکھا تھا، خاص عرصہ ہو گیا، اور میں نے لکھا تھا کہ جس کا لب لباب جو تھا وہ یہ تھا کہ جنرل عاصم منیر کی جو تعیناتی ہے بطور آرمی چیف،
یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے کی ہے. بڑی لیدے ہوئی. تحریک انصاف کے دوستوں نے بہت اس کے اوپر میرے خلاف جو سوشل میڈیا پہ کمپین بھی چلائی اور بڑے اس کے والز بنائیں. انفیکٹ جو بات میں بار بار پھر کئی حوالوں سے جب بھی یہ چیز ہوئی ہے, یہ جنگ ہوئی ہے, تو پھر میں نے کالم میں وہی چیزیں دہرائی ہیں. اب میں آپ چند چیزیں دہراتا ہوں. 2018 نومبر کا مہینہ ہے. ہمارے آرمی چیف کا نام ہے جنرل باجوہ, اور وہی جنرل باجوہ جس کے دور میں 5 اگست 2019 کو کشمیر ہم سے ہتھیار لیا گیا تھا اور ہمارے کان پہ جوں نہیں رنگی تھی. حکومت نے کہا تھا کہ آدھا گھنٹہ احتجاج کریں گے, اس کو ایک طرف رکھیں خاموش اپنی سڑکوں پر. وہ جنرل باجوہ جو ہے جنہوں نے کہا تھا کہ ہمارے جو بھی اس سے منسوب ہے کہ ہمارے ٹینکوں کے اندر پتہ نہیں زنگ لگ گیا ہے اور ہمارے پاس پیٹرول نہیں ہے یا ڈیزل نہیں ہے, انہوں نے 25 نومبر کو ایک فیصلہ کیا اور اس فیصلے کے اندر ان کی ذہنیت دیکھیں کہ انہیں آرمی عاصم منیر صاحب کو تیسرا سٹار لگایا اس ذہن کے ساتھ کہ یہ بندہ جو ہے 25 یا 26 نومبر 2022 کو ریٹائر ہو جائے گا اور اس کے بعد میں دیکھوں گا کہ کس کو آرمی چیف بننا ہے, مجھے خود ایک اور ایکسٹینشن لینی ہے یا اگر مجھے نہیں ملتی تو پھر میرے پسندیدہ کسی ہینڈ پک جنرل کو ملنی ہے. یہ وہ چال تھی جو جنرل باجوہ نے 25 نومبر 2018 کو چلی اور جس میں عاصم منیر کے وہم و گمان میں نہیں ہے کیوں چلی جا رہی ہے. وہ تو میجر جنرل ہوگا, پتہ نہیں کہاں ہوگا, بلکہ سنا وہ پاکستان میں نہیں تھے. انہوں نے آگے جوائننگ بھی 10 جنوری 2000 جو ہے جو 19 میں کی یا فیب میں آگے کی. اچھا وہ اب ایک چال اللہ میاں نے چلی اور اللہ میاں نے چال جو چلی اس کا نتیجہ ہم نے دیکھ لیا کہ وہ چال جو ہے آخر میں کہاں پہ آ کے پہنچتی ہے. اس کے میں بعد میں بات کرتا ہوں. پھر آپ دوسری دیکھیں کہ یہ کبھی آپ نے سنا ہے کہ ایک سیاسی جماعت جو ہے اس کو استعمال کیا جائے جنرل عاصم منیر کی تعیناتی رکوانے کے لیے. ایک لیفٹیننٹ جنرل ہے جس کو یہ بھی نہیں پتا کہ اس کو ریٹائر ہوگا نہیں ہوگا, اس کو کچھ نہیں پتا, نہ وہ تعیناتی لے, وہ کوئی سپریم کورٹ کا جج نہیں ہے کہ وہ نمبر لگو یا اسے بننا ہے سینیارٹی کا. وزیر اعظم 10ویں نمبر کو بھی بنا سکتے ہیں, یہ آئین پاکستان کہتا ہے. 12ویں نمبر کو بھی بنا سکتے ہیں, کسی بھی سینئر لیفٹیننٹ جنرل کو بنا سکتے ہیں. ایک ریت ہے کہ جی آرمی چند پچھلے دہائیوں سے وہ 5 جنرلوں کے نام بھیج دیتی ہے, چلو اس کو چھوڑے. انہوں نے 1 نومبر کو ایک لانگ مارچ کیا اور ایک سیاسی جماعت کو کرایا. اس سے پہلے 23 یا 22 اکتوبر 2022 کو ارشد شریف کا قتل ہوتا ہے. میں کہتا ہوں آج انویسٹیگیشن کرا لیں. حقیقت یہ ہے کہ باقی چیزیں چھوڑیں, یہ عاصم منیر کی تعیناتی رکوانے کے لیے نہ کیا گیا ہو تو پھر آپ بات کریں. جب یہ ساری چیزیں ساری انورت ہوگی. 1 نومبر کو عمران خان نکلے, عمران خان صاحب بیچاروں پہ گولیاں چلتی ہیں. یہ گولیاں بھی چلی تھی عاصم منیر صاحب کی تعیناتی رکوانے کے لیے کہ ملک میں جنرل باجوہ معاشرہ لگا سکے. تو اتنا بڑا مقبول لیڈر ہے, اگر اس پہ گولیاں چلیں گی تو شاید ملک میں خانہ جنگی پھیل جائے. عاصم منیر لیفٹیننٹ جنرل ہے, اس کو وہ ایک جو ہے نا جس کو کہنا چاہیے جنرل باجوہ 1 منٹ میں کہہ سکتے آپ گھر چلے جاؤ, ان کی کوئی حیثیت نہیں, کوئی اوقات نہیں ہے. اور اس کے بعد عمران خان صاحب 26 نومبر کو اپنی ولول انگیز قیادت میں جلوس لے کے راولپنڈی پہنچتے ہیں. کس لیے؟ عاصم منیر کی تعیناتی رکوانے کے لیے. اور پھر جو سوشل میڈیا پہ ہنگام مچایا گیا سپٹمبر, اکتوبر, نومبر, دسمبر, عمران خان صاحب نے بڑی بات جس کو کہنا چاہیے حلف لیا کہ جہاد اکبر ہے یہ تعیناتی رکوانا. اور انہوں نے اپنے ساتھ پتہ نہیں جتنا آپ دیکھتے تھے جلسوں میں جا کے جس طریقے حلف لیا جاتا تھا اور جس طریقے سے ان کے اوپر جو قسمیں کھائی جاتی تھی کہ ہم جائیں گے اور رکوائیں گے, اور یہ سارا کام کیا کہ کسی طریقے سے. حفیظ اللہ صاحب یہ گفتگو ذرا لمبی ہو جائے گی, مجھے بریک لینی ہے, لائیو پروگرام ہے, مجھے بریک لینی ہے, تو گفتگو کا باقی حصہ میں بریک لے لوں. سر آپ کی اجازت سے بریک لے لوں, بریک کے بعد واپس آ کے اپنی گفتگو کنٹینیو کیجیے گا. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. حفیظ اللہ صاحب آپ کا جواب ابھی ریمیننگ ہے, سو ریکویسٹ ہے آپ سے کہ چند منٹ آخری رہ گئے میرے پاس, تو اس کو کائنڈلی سم اپ کر لیں اگر آپ فیلڈ مارشل کے معاملے کو. اور رانا ثناء اللہ خان صاحب نے جو ہمارے پروگرام میں بیان دیا ہے, خبر دی ہے کہ پاکستان بھارت کے درمیان بیک چینل مذاکرات شروع ہو چکے ہیں.
देखें जी, देखो जी, मैं एक जो मुज़ाकरात शुरू होने में मुझे कुछ नहीं कहना, वो मेरे ख्याल में आप उससे ज़्यादा कम्प्रिहेंसिवली कह सकेंगे, आप भी नहीं सुना इमरान सुना को। मैं इस पर 2-3 बातें ऐड करता हूँ और मैं वाइंड अप कर रहा हूँ। देखिए, उसके बाद इमरान खान साहब ने हल्फ लिए और ना से हल्फ लिए बल्कि पूरा ऑर्गेनाइज तरीके से इस एक तैनाती को रुकवाने के लिए सोशल मीडिया कैंपेन चली। ठीक। अब इस चाल के अंदर जो बाजवा ने 2018 में प्लान की थी, अब जनरल फैज़ हमीद भी शामिल हो चुके हैं, इमरान खान साहब भी शामिल हो चुके हैं, और एक ही पर्पज़ है और एक ऐसे बंदे की अपॉइंटमेंट रुकवानी है जो बिल्कुल ही एक जिसको कहना चाहिए कि खुद वो कुछ भी नहीं कर सकता और वो देख रहे अपना तमाशा बनते हुए। तो फिर एक अल्लाह मियां ने चाल चली और आसिम मुनीर 29 नवंबर को से 2-3 दिन पहले उनकी तैनाती हो गई। उनको कितना कहा गया कि रिटायर्ड जनरल, ये सारी बातें उसी पैराए में थी। अब मेरी बात ज़रा जहन में सुने, जब ये की तो मैंने ये कॉलम में लिखा, मैंने यही बात कही कि मैं ये जहन में मेरे बिल्कुल फंस कर रह गई थी कि अल्लाह मियाँ इस बंदे से कोई बड़ा काम लेना चाहता है। अब मुझे बताएं कि ये जंग जो ही है ये भी नहीं है काम, शायद इससे भी कोई बड़ा लेना चाहता है। ये भी एक सुरखाब का पर है कि उसके बाद आपने देखा है कि फील्ड मार्शल बन गए हैं। आप उस बंदे को जो रिटायर हुआ है 26 नवंबर को बाजवा साहब की प्लानिंग के मुताबिक, वो इमरान खान साहब और फैज़ हमीद साहब बाजवा साहब की प्लानिंग के मुताबिक उसकी अपॉइंटमेंट रुक जानी चाहिए थी कि वो नवाज शरीफ को जो है उसने अहल करार देना था। इमरान खान साहब फरमाते थे मुझे नाअहल करार देगा। मैं ये समझता हूँ कि जी ये जो फील्ड मार्शल बनना है, ये हकीकत ये है कि आसिम मुनीर के बारे में कि लरज़ जाता हूँ कि अल्लाह ताला कई बंदों पे बहुत मेहरबान होता है और ये बड़ी एक जिम्मेदारी की बात है कि ये आप समझते हैं कि अभी जो फील्ड मार्शल बने हैं सैयद आसिम मुनीर से शुरू हुए हैं, अल्लाह ने कोई मजीद बड़ा काम उनसे लेना है। और फील्ड मार्शल, और अब भी मैं समझता हूँ कि इससे मजीद बड़ा काम लेना है, इसमें दो राय नहीं है। और मेरा ख्याल है कि ये अल्लाह की तरफ से उन पे वो नवाज़ात हैं जो जारी सारी हैं। थोड़ा सा डिबेट को यहाँ से जरा आगे बढ़ाएंगे बिकॉज टाइम मेरे पास बहुत कम रह गया। अली बुखारी साहब, क्या ये सियासत का वक्त है और ख़ासतौर पे पाकिस्तान तरीके इंसाफ की इस तरह से गैर बालिग, इमेच्योर और कंफ्यूज सियासत? असद कैसर कहते हैं कि जी हम अदम एतमाद की तहरीक ला रहे हैं, बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि हम नहीं ला रहे। सो व्हाट्स हैपनिंग इन पीटीआई? देखें गरीदा, पहली बात तो यह है कि सियासत के लिए कोई वक्त नहीं होता, सियासत हर वक्त होती है। एक तो ये चीज़ है, ये फुल टाइम जॉब है। सर, कौमों के हालात में कुछ वक्त ऐसे भी आते हैं ना जो आजकल के वक्त है, इसमें सियासत नहीं होनी चाहिए। पॉलिटिक्स जो है ना वो कौमों के लिए होती है ना, मुल्क के लिए होती है, ज़ात के लिए नहीं होती। जब ज़ात के लिए पॉलिटिक्स करेंगे तो लेकिन मफादात के लिए नहीं होती ना, मफादात के लिए नहीं होगी। ठीक है जी। अब दूसरी बात यह है कि मैं आई एम स्पीकिंग फॉर माई सेल्फ, मैं अपने लिए देख सकता हूँ कि यार मुझे नज़र आ रहा है कि अभी हम इस गवर्नमेंट को गिरा सकते हैं। किसके लिए? तो थ्रू कॉन्स्टिट्यूशनल जो हमारा राइट है, जिसके हम कहते हैं कि हम इसके अंदर तरीके अदम लेकर आ सकते हैं। आप कहते हैं एज अ पॉलिटिकल वर्कर, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, नहीं अली इस पे हम नहीं गिरा सकते, इस पे यूँ करेंगे। तो अपनी अपनी ओपिनियंस हैं, ओपिनियंस देने में तो कोई एतराज़ नहीं। आप ओपिनियन, जब हम कोर कमेटी का इजलास हमारा फ्राइडे को हुआ, पब्लिक में आ रही हैं, पब्लिक में आती है ना जी। नहीं ऐसे नहीं है गरीदा, देखें आप जब पब्लिक में, जो पब्लिक में चीज़ आती है, जो पब्लिक में आती है, नहीं हमारी तो माशाल्लाह 72-73 बंदों की कोर कमेटी है, उसमें सब डिस्कस होता है। उसके अंदर हर एक की अपनी राय आती है, कोई इख्तिलाफ करता है, कोई नहीं करता, कोई से एग्री करता है। मीडिया से गुफ्तगू किया सब कहते हैं कि हम ला रहे हैं तरीके अदम एतमाद। देखिए उन्होंने कोई वर्किंग की होगी ना, अभी मेरे पास उनकी वर्किंग नहीं आई, लेकिन एक पॉलिटिकल उन्होंने हो सकता है डिस्कस ना किया हो, आपस में डिस्कस ना किया, उन्होंने अपनी राय दी है। असद कैसर साहब ने, इसमें कोई दूसरी नहीं, मैं भी अपनी राय दे सकता हूँ, हम पे पाबंदी नहीं है कि आप अपनी राय तो ये होगी ना कि हम ला सकते हैं या हमें लानी चाहिए, वो कह रहे हैं कि हम लाएंगे। देखिए अभी डिस्कशन आएगी, डेफिनेटली उन्होंने अपने हमें बताएंगे। अच्छा मेरे पास अगर फिगर्स नहीं है, मैं कहता हूँ ये दिस इज 2+2 4, इसके अंदर इतने नंबर्स चाहिए, ये नंबर गेम्स है, और मैं असद साहब इतने नंबर्स मैं नहीं मेरे नॉलेज के मुताबिक नहीं हो, कहेंगे नहीं अली इसमें इतने नहीं, इतने मेरे पास हैं, तो हमारी डिस्कशन आएगी। उसके बाद अगर उसके ऊपर हम कन्विंस होते हैं तो डेफिनेटली हमारी गवर्नमेंट गई है यार, इस तरह हमारे लोग गए हैं, इस तरह हमसे ज़्यादा कौन इसको सफ़र कर समझ सकता है या नहीं। सॉरी आई हैव टू क्लोज इट हियर क्योंकि बिल्कुल डिस्कशन का टाइम मेरे पास खत्म हो चुका है, लेकिन ये डिबेट इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम के लिए बहुत शुक्रिया सैयद अली बुखारी साहब, हफीजुर अनाई साहब। दैट्स अ रैप। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow इंशाल्लाह 8 o'clock। अल्लाह हाफ़िज़।